हिजड़ा को हम बहुत बुरा कहते थे, मगर नहीं जानते थे कि इतना हक बोलता है वो। 16 भाई 40 बरस से हम सफ़र कर रहे हैं और ट्रेन पे हुकूमत उन्हीं लोगों की है, चाहे सरकार जिसकी रहे। ट्रेन पे कब्जा उन्हीं छक्कों का है। रंग से अबे दे पजामा पैंट खींच के। मगर शकील साहब, आज तक 40 बरस में मैंने ये नहीं देखा कि किसी हिजड़े ने दाढ़ी टोपी वाले को टच किया। हक है, ये मेरे साथ भी हुआ। अब्दुल गनी साहब, तीखी ना नजर कोई डाले, तीखी ना नजर कोई डाले, हम लोग हैं रजा वाले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद मादनी जूद वल करम वालिही वसल्लम। जी लगाइए, बुलंद आवाज़ नहीं समझते हैं तो ज़ोर से पढ़ लीजिए एक बार और। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद मादनी जूद वल करम वालिही वसल्लम। सलातम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। हज़रात, मेरी तकरीर के बाद भी जलसा चलेगा और आप लोगों को मेरी तकरीर सुनने के बाद जाना नहीं, बैठकर पूरा जलसा सुनिए। जिस तरह पूरे जिस्म के लिए सबसे अहम चीज़ है दिमाग, उसी तरह जलसों के लिए सबसे अहम चीज़ है सलातो सलाम और दुआ। उसके फैज़ानो बरक़ात को लेके जाएंगे, क्योंकि मेरे साथ मजबूरी है। आज ही कलकत्ता पहुंचा हूं, दस 12 रोज़ से सोया नहीं। फिर सुबह 6:50 पर मेरी ट्रेन है सियालदह से। फिर सफ़र पर रवाना होना है, इसलिए मैंने ज़िम्मेदार अफराद से बिलखुसूस आपकी मस्जिद के इमाम व खतीब हज़रत अल्लामा मौलाना नूर मोहम्मद साहब क़िबला से मैंने इजाज़त मांगी और मैं पहले तकरीर करने आया। ऐसा नहीं कि तकरीर सुनने के बाद आप लोग भाग जाएं तो कल होकर कोई मुझको ये लोग खोजे। शोला शबनम को जानते हैं? इसमें शोला कितना डेंजर है। शोला तो ऐसे ही भी डेंजर होता है, झोपड़ी में आग लगा दे, महल को फूंक दे, पेट्रोल हो तो पानी में आग लगा दे। इसके घर वालों को इसकी उम्र का सही अंदाज़ा नहीं है। हम तो बाहर के हैं, हम बचपन से इसी तरह उसको देख रहे हैं। लगता है मरने के बाद भी हम उसी तरह देखेंगे। बहुत बूढ़ा आदमी है जो देखने में जवान लग रहा है। ये शकील साहब हैं, पहले इनके नाम के साथ भोजपुरी लगता था, हिकमती था। ये दूसरे हैं, ये सरापा हिकमत हैं। मैं हज़रत चश्मा शाह बाबा अलैहि रहमत व रिदवान के उर्स कमेटी के जुमला अफराद का ममनून और मशकूर हूँ। इस बात के लिए नहीं कि उन्होंने मुझको दावत दिया, इस बात के लिए कि मुझको अपने मज़हब का पैगाम पहुँचाने का मौका अता किया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब शोला कितने दिन का है ये नहीं मालूम, मगर मैं कितने दिन का हूँ ये मुझको मालूम है। मैं 60 क्रॉस कर गया। अब इसलिए हर जलसे में मौलाना मोहम्मद साहब तकरीर से पहले मैं एक गुजारिश करता हूँ, और गुजारिश 4 शेर पर मबनी है कि मेरा इंतकाल हो तो आपको क्या करना है। वो 4 शेर मैं आपको सुना रहा हूँ। समझ में आए तो सुभान अल्लाह नहीं कहिएगा, ना समझ में आए तो मत कहिएगा, आपकी मर्ज़ी पर है। लेकिन मैं 4 मिसरे सबसे पहले पूरे हिंदुस्तान में पढ़ रहा हूँ, आज भी पढ़ रहा हूँ, और वली की बारगाह में प्रोग्राम है तो और ज़्यादा खुलूस नियती के साथ पढ़ूँगा। सुने शकील हिकमत साहब 4 मिसरे 16 शायरी देखिएगा।
4 मिसरे सुनिए, पहले मतला सुनिए। ये कह रहा है दीवाना दरूद पढ़ पढ़ कर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये कह रहा है दीवाना दरूद पढ़ पढ़ कर, मुझे है खुल्द में जाना दरूद दुरूद पढ़ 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 कर। सुभान अल्लाह। अब अगला शेर सुनिए कि दिला के गुस्ल छिड़क कर गुलाब की खुशबू, दिला के गुस्ल छिड़क कर दिला के गुस्ल छिड़क कर गुलाब की खुशबू, मेरे कफन को सजाना दरूद पढ़ पढ़ कर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अगला शेर सुनिए शकील साहब कि शहे उमम के गुलामों का एक गुलाम हूं मैं। हाँ हाँ, क्या बात है, बहुत खूब। शहे उमम के गुलामों का एक गुलाम हूं मैं, मेरा जनाजा उठाना दरूद पढ़ पढ़ कर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत। अब एक शेर है जिसे मौलाना नूर मोहम्मद साहब की तवज्जो चाहूँगा। एक लफ्ज़ की शायरी है कि हबीब रब की ज़ियारत को जा रहा हूँ मैं, हबीब रब की ज़ियारत को जा रहा हूँ मैं, मुझे लहद में सुलाना दरूद पढ़ पढ़ कर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुझे लहद में सुलाना दरूद पढ़ पढ़ कर। और आखिरी शेर, चूँकि बरेलवी हूँ, सुन्नी मुसलमान हूँ, इसलिए मरने के बाद भी ताव रहेगा, मरने के बाद भी ताव रहेगा। तो उस ताव का इजहार मरने के बाद भी करना होगा कि नबी की दीद की हसरत लिए मैं सोया हूँ। क्या बात है, सुभान अल्लाह बोलिए। नबी की दीद की हसरत लिए मैं सोया हूँ, नकीरों मुझको जगाना दरूद पढ़ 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 के। कर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नकीरों मुझको जगाना दुरूद पढ़ पढ़। दरूद पढ़ पढ़ कर, नकीरों मुझको जगाना दरूद पढ़ पढ़ कर। एक बार और दरूद पाक पढ़िए। सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी वालिही बारिक वसल्लिम, सलातम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रात, 90% आदमी नहीं जानता कि यूसुफ जमाल कौन है। 100% आदमी जानता है कि चश्मा बाबा कौन है। और यही हकीकत है कि आदमी अपनी ज़ात से कम पहचाना जाता है, किरदार से ज़्यादा पहचाना जाता है। बस तमहीदन एक जुमला कह दूं, आपकी जामे मस्जिद के दरवाजे पर एक मिसाल है, सिर्फ एक जनाजा आ गया, मस्जिद का खाट आगे पीछे सब लग गई। इमाम मस्जिद हज़रत अल्लामा नूर मोहम्मद साहब क़िबला ज़ीद अखलासकू इमामत के मुसल्ले पर गए और मजमे की तरफ, सफ की तरफ पलट कर पूछा कि इस मरने वाले का वली कौन है। क्या पूछा? इस मरने वाले का वली कौन है? मोटी मोटी मोच, बेगर दाढ़ी का आदमी निकला सफ से बाहर, कहा इमाम साहब इसका वली मैं हूं। क्या इजाजत है पढ़ाऊं? इजाजत है पढ़ाऊं? कहाँ इजाजत है? हालांकि जामे मस्जिद के इमाम का इमाम बादशाह वक्त के हुक्म में आता है, उसे इजाजत की जरूरत नहीं है। लेकिन एक आम मस्जिद की मैंने मिसाल दी। अब बताइए, मैंने इमाम साहब से पूछा कि क्या जरूरी था उस आदमी से इजाजत का तलब करना? कहाँ? मरने वाले का वली अगर इजाजत न दे तो मैं पढ़ा नहीं सकता। उसी वक्त मैं सोचने लगा कि एक बेनमाजी मरने वाला और इस बेनमाजी का वली इतना पावर रख रहा। क्या कहा, क्या नुक्ता? बेनमाजी का वली इतना पावर रख रहा
کہ امام امامت کے مصلی پر اس کی اجازت کے بغیر آ نہیں سکتا، تو جو اللہ کا ولی ہے وہ کتنا پاور رکھ رہا ہوگا؟ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، کیا کہنا، واہ سبحان اللہ۔ وہ کتنا پاور رکھ رہا ہوگا جو اللہ کا ولی ہے۔ اور حضرت چشمہ شاہ بابا کا کیا کہنا، مگر جس طرح اولاد ماں باپ کو بدنام کرتے ہیں، اولاد ماں باپ کو بدنام کرتے ہیں، باپ بے حیا نہیں، ماں بے حیا نہیں، مگر اس کی اولادیں بے حیا ہو گئی، تو ان بیٹوں اور بیٹیوں کے کردار سے ماں باپ کا کردار مجروح ہوتا ہے کہ نہیں؟ ولی اپنی جگہ ہے، خواجہ پاک کی شان میں معاذ اللہ کوئی ایک نقص دکھا سکتا ہے کیا؟ نہیں، مگر وہاں کے بھی شرابی مجاوروں نے، شیعہ مجاوروں نے مذہب کو کہیں اور رکھ دیا، تو ان مجاوروں کے چکر میں خواجہ پاک کی شان کو بیکار نہیں کیا جا سکتا۔ میرا خواجہ تو وہ ہے کہ جوانی کے عالم میں بہت جوش میں کہتے ہیں، امی جان میں بہت خوش ہوں آج۔ بولا کیا ہوا بیٹا؟ بولا آج 1000 کافروں کو میں نے مسلمان کر دیا۔ اور محبت سے بولیے، میں سویا ہوا آدمی، مجھ کو جگانا آپ کا کام ہے۔ میں نے 1000 کافروں کو مسلمان کر دیا، تو میرے خواجہ پاک کی مادر مہربان امی جان کہتی ہے، بیٹا اس میں تم کو خوش ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ کیا مطلب؟ کہ یہ کمال تمہارا تھوڑی ہے، یہ کمال تو میرا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کہ یہ کمال تمہارا نہیں، یہ کمال تو میرا ہے۔ بولا تبلیغ کیا میں، سفر کیا میں، گھر گھر گھوم کے لا الہ الا اللہ کا ذکر کرایا میں، نماز اور قرآن اور روزہ ہم نے بتایا، اور کمال آپ کا۔ تو میرے غریب نواز کی امی جان کہتی، ہاں بیٹا کمال میرا ہے۔ بولا کیسے؟ بولا جب تو بچہ تھا، دودھ پینے کا تیرا زمانہ تھا، جب تو دودھ پینے کے لیے روتا تو میں تم کو دودھ نہیں پلاتی، پہلے میں وضو کرتی تھی۔ سبحان اللہ، میرا بال بچہ بولے گا۔ اتنی بڑی بات بول گئے اور آپ لوگ چپی سادھ لیے۔ سبحان اللہ بولتے رہیے۔ میں تمہیں دودھ نہیں پلاتی، پہلے میں وضو کرتی تھی۔ پھر نہیں بولے آپ نے، اور وضو کرنے کے بعد تم کو اپنی گود میں بیٹھا دی، سبحان اللہ، پھر اپنے کلیجے سے لگا کر تم کو دودھ پلاتی تھی۔ سبحان اللہ، اور تو جتنی دیر دودھ پیتا تھا میں اپنے نبی پہ درود پڑھتی تھی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عرصے چشمہ شاہ بابا۔ اور جب تو دودھ پی کر منہ ہٹا لیتا تب میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتی، میرے مولا میرے بیٹے معین الدین حسن سنجری نے میرے دودھ کے جتنے قطرے پیے ہیں، ہر قطرے کے بدلے میں اس کا درجہ بلند فرما۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ تیری تبلیغ کا کمال نہیں ہے، تیری ماں کی دعاؤں کا کمال ہے۔ بے شک بے شک۔ ان کی عظمت پہ کوئی لام کاف نہیں۔ کسی بھی ولی کی بارگاہ میں چلے جاؤ، بہت سارے اچھے ہیں تو بہت سارے بگڑے ہوئے بھی ہیں۔ سالار مسعود غازی علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں چلے جاؤ، بہرائچ شریف، وہاں بھی گجڑیوں کا ہجوم ملے گا، جواڑیوں کا ہجوم ملے گا، نشہ خوروں کا ہجوم ملے گا۔ اجمیر چلے جاؤ، مرد تو مرد، عورت تو عورت، ہجڑوں کا بھی ہجوم ملے گا۔ اچھا، ہجڑا کو ہم بہت برا کہتے تھے، مگر نہیں جانتے تھے کہ اتنا حق بولتا ہے وہ۔ تولا بھائی، 40 برس سے ہم سفر کر رہے ہیں، اور ٹرین پہ حکومت انہی لوگوں کی ہے، چاہے سرکار جس کی رہے، ٹرین پہ قبضہ انہی چھکوں کا ہے۔ رنگ سے ابے دے، پاجامہ پینٹ کھینچ کے
मगर शकील साहब, आज तक 40 बरस में मैंने ये नहीं देखा कि किसी हिजड़े ने दाढ़ी टोपी वाले को टच किया। हक है, ये मेरे नहीं साथ टच भी किया। हुआ। अब्दुल गनी साहब, टच नहीं किया। एक दिन मैं साइड बर्थ पे बैठा था तो मेरे बगल से हिजड़ों का जत्था गया, हमको टच नहीं किया। पता नहीं हम किस रंग में थे। आया इधर आओ, आया सब झूमते हुए, मगर मेरे करीब आने से पहले सर पे आंचल लगा। हाँ हाँ हाँ, सुभान अल्लाह। ये भारत का हिजड़ा है जो पहचान रहा है मौलवी कौन है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फिर सर पे आंचल रखा, आंचल रख के हाथ जोड़ के कहा, बाबा कहिए। हम बोले, हम भिखारी लगते हैं तुमको, हम फकीर हैं, हमसे क्यों नहीं मांगे। क्या जवाब दिया मौलाना मोहम्मद साहब, वे नहीं मुझको हिला दिया। हाँ? बोलता, बाबा आपसे नहीं मांग सकते, आप लोगों से। हमने कहा क्यों। बोला, आप लोग देखने में मर्द लगते हैं, इसलिए आप लोगों से नहीं। अरे माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या बात। औकात बता दिया तुम्हारी भारत के छक्कों ने, हैसियत बता दी तुम्हारी भारत के हिजड़ों ने। तुम्हारी क्या औकात है, तुम्हारी क्या हैसियत, और फिर भी मौलवियों पे दम लगाते हो, मजार वालों पर भपटी कसते हो। अल्लाह वालों से टकराना अक्लमंदों की बात नहीं, बेवकूफ लोग टकराते हैं। और अल्लाह वालों की बारगाह में रहकर जो लोग गुनाह को दावत देते हैं वो दुनिया में खुश हो लेंगे, मगर आखिरत में सिवाय घाटे का उनके मुकद्दर में कुछ नहीं आने वाला है। अल्लाह वाला कौन होता है। अभी तकरीर शुरू किए नहीं है, 6 बजे शुरू करेंगे, बात की बात है। पहले तमीदी गुफ्तगू सुनी। आंख लाल हो जाती है, उसको क्या बोलते हैं। जय बंगला यहां बोलते हैं ना, पूरे हिंदुस्तान में क्या बोलते हैं। हाँ, हिंदी में बोलिए ना। आंख आ गई है, आंख आ गई है। हिंदी में बोलो, हिंदी में। मौलवियों को इतना सस्ता मत समझो। 13 दिसंबर 2022 से आधे हिंदुस्तान में तहरीक चला रहे हैं हम लोग, समझे। और हर तहरीक के बाद डीएम को, सीएम को और एसपी को, डीएसपी को मेमोरेंडम दे रहे थे। उस मेमोरेंडम का रिजल्ट 18 तारीख को निकल गया, जब पार्लियामेंट के भरे सदन में अमित शाह को ऐलान करना पड़ा कि अब भारत में मॉब लिंचिंग होगी तो कसूरवार को सजाए मौत दी जाएगी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जी जी। 2 कानून का और डिमांड किए हुए कि जिस तरह दलित एक्ट है हिंदुस्तान में, उसी तरह मुस्लिम सेफ्टी एक्ट भी बनाया जाए। और एक कानून का और मुतालबा है कि सिर्फ मेरे नबी नहीं, किसी भी मजहब के अवतार और पवित्र आदमी की तौहीन की जाए तो तौहीन करने वाले को सजाए मौत दी जाए। ये भी डिमांड कर रहे हैं। सिर्फ एक झलक दिखा रहा है। दिसंबर का महीना है, ये अलग बात है कि इस साल सर्दी नहीं आई है? मगर दिसंबर के महीने में तो सर्दी होती है ना। है? क्या दिसंबर का महीना छोड़ो, जाड़े के मौसम में ठंडा लगता है कि नहीं। है लड़का लोग, हम रट के तकरीर नहीं करते हैं। टुक टाक करोगे कहीं से कहीं भागेगा। सरकार खुदुद्दीन बख्तियार काकी हैं दिल्ली, ईशा की नमाज पढ़ के कांपते हुए कहते हैं, किससे। हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंजे से। एकदम रेत चढ़ती जवानी है, 20-22 बरस का ये नौजवान है जिसका नाम बाबा फरीदुद्दीन का। बेटे फरीदुद्दीन कहाँ सरकार का। तहज्जुद के वक्त में कहीं से गर्म पानी मिलता न वजू करने को मजा है। बोला, सरकार मैं ला के दूंगा, आप इत्मीनान से रहिए। आग उस दौर में आसान नहीं था, अब आसान हो गया। मार्केट में लाइटर या माचिस रहे, ठंडी लग रही है, किसी गरीब की झोपड़ी जलाकर ताप लो, अब आसान है। पहले के जमाने में इतना आसान नहीं था। गांव गांव खोज रहे हैं। सुनिए शोला, गांव गांव खोज रहे हैं।
رات کا 2 حصہ گزر گیا، تیسرے پہر میں پہنچے، دیکھا ایک گھر سے روشنی آ رہی ہے، کہا گھر میں کوئی ہے؟ دیکھا عورت کی آواز ہے، کہا بولو کیا چاہیے؟ کہا مجھ کو آگ کی ایک چنگاری چاہیے۔ اندر ایک طوائف تھی، طوائف بے حیا ویشیا تھی۔ اس نے کہا میں تو جسم کی گرمی لیے بیٹھی ہوں، تو آگ مانگ رہا؟ حضرت بابا فرید الدین نے کہا جسم کی گرمی وہ کھوجے گا جس کا دل ہو، میں نے تو دل بچپن ہی میں اپنے پیر کے قدموں پہ ڈال دیا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ طوائف باہر نکل آئی، کیا ضرورت ہے؟ کہا مجھ کو بس آگ کی ایک چنگاری تھی۔ طوائف سمجھ گئے کہ بہت پہنچا فقیر ہے، کہا دوں گی مگر فری میں نہیں، مال چاہیے۔ بول ایک چنگاری کا دام کتنا دے گا؟ بابا فرید نے کہا دام میں نہیں لگاؤں گا، میرے پیر کا مطالبہ ہے، جو تم دام دگا دو میں دینے کو تیار ہوں۔ کہا ایک چنگاری کی قیمت ایک آنکھ ہے، دو گے؟ بولا پیر کی محبت میں حاضر ہے۔ آنکھ دو، آگ دو۔ طوائف نے شکیل صاحب آگ بڑھائی، حضرت بابا فرید نے انگلی گھسائی آنکھ میں، پوری آنکھ نکال کر طوائف کی ہتھیلی پہ رکھ دیا۔ کانپ گئی طوائف، کہ پیار کے نام پر تاج محل کا بننا تو آسان ہے، مگر محبتوں کی دہلیز پر اپنی آنکھوں کو قربان کرنا آسان نہیں ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب اس سے خون پانی بہنے لگا، تو بابا فرید الدین نے اپنا گمچھا سمیٹا اور سمیٹ کے پوسٹ 5 کے اس پہ پٹی باندھ ایک آنکھ پر، پانی گرم کیا، تہجد کے وقت میں حضرت کو جگایا، وضو کیا، پانی جب گرم ملا تو مسکرا کر اوپر دیکھتے چونک گئے، وضو کرنا بھول گئے۔ کہا فرید الدین؟ کہا جی سرکار۔ بولا تیرے آنکھ میں کیا ہوا؟ تو ہندوستانی تھے نا، بول گئے ہندوستانی زبان۔ بولا سرکار آنکھ آ گئی ہے، سرکار آنکھ آ گئی ہے۔ آنکھ میں خرابی ہو تو کیا کہتے ہیں؟ آنکھ آ گئی ہے، بول گئے ہندوستانی زبان، کہ سرکار آنکھ آ گئی ہے۔ تو بابا قطب الدین بختیار کاکی مسکرائے اور جو وضو میں بھیگا ہوا ہاتھ تھا ہاتھ پھیر کر کہا جب آنکھ آ گئی ہے تو پٹی کاہے باندھا ہے کھول۔ جب انہوں نے پٹی کھولی تو ان کی آنکھیں سلامت نظر آ رہی تھی۔ اب بتا جب اللہ کے ولی کا یہ کمال ہے تو اللہ کے نبی کا کیا کمال ہوگا؟ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا کہہ رہے ہیں؟ خون کا اثر بہت ہے، خون کا اثر بہت ہوتا ہے۔ خون کا اثر چلو والا ہے تو اولاد الو، گاجا والا ہے اولاد ڈکئی گنڈا، ہیروئن افیم نشے کی ٹکیا کھانے والا اگر خون ہے تو لچا لفنگا لٹواج، اور اگر خون صحیح ہے تو مسجد اقصی کے لیے مجاہد تلاش نہیں کرنا پڑے گا، ہر گھر سے مجاہد۔ سبحان اللہ۔ تھوڑی دیر برداشت کیجئے گا ہم کو، میں پھر تقریر کروں گا، ذرا سا میں آپ کا مزاج بنا لوں۔ ایک باپ کی بیٹی جوان ہو گئی، سن رہے ہیں نا آپ لوگ، اور باپ معمولی نہیں ہے، بصرہ کا جج، ملک بصرہ کا جج نہیں، چیف جسٹس، ججوں کا جج، جس کو ہم لوگ قاضی القضات کہتے ہیں، جو اس وقت بھارت میں ہمارے اسلامی قاضی القضات حضرت علامہ اسجد رضا خان ہیں۔ کیا کہنے ہیں؟ اکیلی بیٹی، بیوی مر گئی، بیٹا ہی نہیں، بیٹی کھانا لے کے آئی، باپ نے دیکھا کہ او اب میری بیٹی کی عمر ہو گئی، کس کی شادی کرے، اور باپ کو یہ احساس ہو جائے تو گناہ خود بخود مٹ جائے، خود بخود مٹ جائے، رشتہ کھوجنا ہو۔ بچپن سے آج تک میری بیٹی نے کوئی گناہ نہیں کیا ہے، یہاں بھی بولنا چاہیے،
سبحان اللہ. بولیے بولیے. کتنی بڑی بات میں آسانی سے بول گیا. صرف چلاؤں گا تو آپ لوگ سبحان اللہ کہیے گا. سردی سے میں پریشان ہوں, برف کی ہوائیں لے کر آیا ہوں گھوم گھام کے. زور سے بولوں گا اس سے فائدہ نہیں ہے. میں دھیرے دھیرے. زندگی میں کوئی گناہ نہیں. سبحان اللہ. لڑکا بھی اسی معیار کا کھوجنا ہوگا. اب تو آدمی کھوجتا ہے کہ دروازے پہ ٹریکٹر ہے کہ نہیں. ابے ٹریکٹر کبھی انجن فیل ہو جائے گا. کریکٹر کھوجو, کریکٹر. ٹریکٹر مت کھوجو. گھوم رہا ہے, تلاش کر رہا ہے. 5-6 مہینے تک لڑکا تلاش کرتے کرتے تھک گیا, مگر اپنی بیٹی کے معیار کا لڑکا نہیں ملا. اداس بیٹھا تھا تو بیٹی نے کہا ابا کیوں اداس ہے. سنیے, غور سے سنیے. باپ نے کہا بیٹی تیری عمر ہو گئی شادی کی, تیرے لیے لڑکا ڈھونڈ رہا ہوں, نہیں مل رہا. لڑکی نے سر جھکا کر کہا کیوں پریشان ہیں آپ, گھر سے ہی تلاش شروع کی. باپ نے سمجھا لگتا ہے گھر کے کسی لڑکے پر نظر انتخاب پڑی ہے میری بیٹی. اب خاندان کے تمام بچوں کا سروے کیا, مگر خاندان کا کوئی لڑکا بھی اس کے معیار پہ اترا نہیں جس معیار پہ یہ بیٹی تھی. سبحان اللہ. باپ نے پریشان ہو کر کہا بیٹا میں نے ہر ایک کو دیکھ لیا, تیرے معیار کا کوئی نہیں. بیٹی نے پھر سر جھکا کر کہا ابا گھر ہی سے تلاش شروع. باپ نے دیکھا کہ گھر میں سوائے میرے ایک نوکر کے جس کا نام مبارک ہے دوسرا تو کوئی ہے ہی نہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اب جب اپنے نوکر کا جائزہ لیا تو چور میں چور سڑتا چلا گیا. سبحان اللہ کہیے, سبحان اللہ. کیا کہنے. آج نوکر سے کوئی اپنی بیٹی کا بیاہ کرے گا, لیکن وقت کا جج نہیں, چیف جسٹس ہے, لیکن وہ کردار دیکھ رہا ہے, عہدہ نہیں دیکھ رہا. کیا کہنے. سبحان اللہ. اعمال دیکھ رہا ہے, پوسٹ نہیں دیکھ رہا ہے. اس کی آخرت کی زندگی دیکھ رہا ہے, دنیا کی ڈگری نہیں دیکھ رہا. چور میں چور سٹتا گیا تو کہا بیٹی کیا تمہارا خیال مبارک سے نکاح کرنے کا ہے؟ کہا ابا آپ کی جو مرضی ہو میں راضی ہوں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. بولیے بولیے. سمجھ گیا. مبارک نامی نوکر سے بات کیا. اس بات کے اخیر میں صرف علامہ نور محمد ہی بولیں گے اور کوئی نہیں بول پائے گا. شادی ہو گئی بات طے کر کے, گلی میں گھر دے دیا, نوکر ہی تھا نا. 15-20 دن کے بعد باپ گیا بیٹی سے ملنے تو دیکھا روتے روتے گال پر کالا نشان پڑ گیا. کھلا ہوا چہرہ پھول کی طرح دمکتا ہوا, وجود کملا کر مرجھا کر ایک دم بیکار ہو گیا ہے. باپ کے دل پہ چوٹ لگی. کہا بیٹی کوئی تکلیف کا نہیں ابا, اللہ قسم کوئی تکلیف نہیں, ہر چیز انتظام ہے, ہر چیز کا انتظام ہے, تمام چیز ہے. بولا پھر تیرا وجود ایسے کیسے ہو گیا؟ تب لڑکی سے سسکی برداشت نہیں. کہ نہ جانے ابا جان مجھ میں کون سی کمی ہے کہ میرا شوہر نکاح کرنے کے بعد بھی آج اتنے دن ہو گئے میرے کمرے میں آیا نہیں. جج کا غصہ چڑھا, پکڑا نوکر کو اپنے داماد کو. کہ بغیر تم سے پوچھے میں نے شادی کیا تھا. کہا کس نے کہا؟ میری مرضی سے آپ نے نکاح کیا ہے. پھر تو میرے بیٹی کے گھر میں گیا کیوں نہیں؟ تب نوکر نے پسینہ پوچھ کر کہا کہ اب برداشت کرنے کو تیار ہو جائے. اللہ کیا, میں نوکر کا کام کرتا ہوں مگر ہوں غلام مصطفیٰ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور محبت سے بولو, میں ہوں عاشق مصطفیٰ. اگرچہ میں نوکر ہوں, ملازم ہوں, مگر میں بھی دین کی کچھ تعلیم رکھتا ہوں. سبحان اللہ بولو. تو کیا مطلب؟ کہ میں نے ایک دن ایک حدیث پڑھی. میرے نبی فرماتے ہیں کہ جس کے جسم کی رگوں میں حرام خون شامل ہو جائے تو اس حرام خون کو نکالنے کے لیے اس کو 40 دن مسلسل حلال خوراک کھلاؤ, تب جا کر وہ حرام خون نکلے گا. سبحان اللہ. حرام خون اگر اندر رہے گا تو بچہ با کردار پیدا نہیں ہوگا, اور حلال خون رہے گا تو بچہ کردار والا پیدا ہوگا.
यूं ही यूसुफ जमाल चश्मा बाबा नहीं बन गया, समझे? यूं ही नहीं बन गया। वजूहात हैं शकील साहब का, क्या मतलब? कि आप जज है, मैं आपका नौकर हूं, मुझे डर है कि कहीं फैसला करते हुए आपने किसी हक वाले के आंख के मुकाबले में नाहक के हक में आपने आंख न दबा दी, तो आपकी तनख्वाह हराम हो और आपका खाना खाकर मेरी बीवी पली बढ़ी है। मुझे डर है कि कहीं आपकी हराम कमाइयों का लहू मेरी बीवी के रगों में ना हो, इसलिए 40 दिन अपनी हलाल कमाई खिलाऊंगा और जब हलाल खून का यकीन हो जाएगा तो मैं खुद अपनी बीवी का हक अदा करने जाऊंगा। उठाओ तारीख तसव्वुफ उठाकर, मुबारक अपनी बीवी से मिलने गए और हमल ठहरा तो वही बेटा दुनिया में अब्दुल्ला बिन मुबारक बनकर पैदा हुआ जो दुनिया तसव्वुफ का नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, उर्से मुक़द्दस, जिंदाबाद जिंदाबाद। क्या कहना? जो दुनिया तसव्वुफ का इमाम कहलाता, नस्लों का कितना असर होता है उसे सुनिए आप। हजरत महमूद गजनवी, आप लोग स्कूल कॉलेज में पढ़ने वाले हैं, आप लोग महमूद गजनवी कहते होंगे। हम लोग मदरसे में पढ़ने वाले हैं, हम लोग हजरत महमूद गजनवी कहते हैं, इसलिए कि महमूद गजनवी किसी ऐरे गैरे का नाम नहीं था, आशिक़े मुस्तफ़ा। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ऐरे गैरे का नाम नहीं था, किसका नाम था? आशिक़े मुस्तफ़ा का। कैसे? एक दिन उन्होंने अपने नौकर के बेटे को कहा, ए मेरे गुलाम के बेटे सुन, तो वो रोने लगा। रोज मेरा नाम लेके पुकारते थे आप, आज भरे दरबार में मुझको नौकर का बेटा कहा, मैं शर्म से पानी पानी हो गया। तो हजरत महमूद गजनवी ने कहा, बेटा माफ करना, तेरा नाम तेरे खानदान वालों ने मोहम्मद रखा और मैं इस लफ्ज को कभी बेवजू अदा नहीं करता। जिस वक्त मुझे तुम्हारी जरूरत पड़ी थी मेरा वजू नहीं था, इसलिए मैंने तुम्हें मोहम्मद कह के नहीं बुलाया, नौकर का गुलाम कह के बुलाया। आशिक़े रसूल का। उन्होंने भरे दरबार में ऐलान किया कि कोई है मेरे दरबार में जो मुझको हजरत खिज़िर अलैहिस्सलाम की जियारत करा दे। सन्नाटा छा गया। 10-10 हजार रुपये की मज़ारों पे चादर चढ़ाने वालों, लाखों रुपया लंगर पे खर्च करने वालों, शराबियों गजेड़ियों को वली के नाम पर लंगर खिलाने वालों, होश में लो। अगर 10 रुपये का फूल भी चढ़ा दोगे तो अल्लाह का वली मुस्कुराएगा। अगर उसी पैसे को बचाकर तुमने किसी गरीब के लिबास का इंतजाम कर लिया होता तो मुस्तफा भी खुश हो जाते, खुदा भी खुश हो जाता। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, खुदा भी खुश हो। तवज्जो दें आप। कोई है जो मुझको हजरत खिज़िर अलैहिस्सलाम की जियारत करा दे। बड़ी देर के बाद एक दुबला पतला आदमी उठा, कहा सरकार मैं करा सकता हूँ। कहा करा दो। बोला उसके लिए 6 महीना मुझको वजीफा पढ़ना होगा। कहा पढ़ लो। कहा यहाँ नहीं, दरिया के किनारे पढ़ना होगा। बोले जाके पढ़ लो। कहा मैं चला जाऊंगा तो मेरे बाल बच्चे भूखे मरेंगे क्या? हजरत महमूद गजनवी ने कहा कि राजा के दरबार से तुम्हारे खानदान को खुराकी दी जाएगी। 6 महीने के बाद पकड़ के बुलाया गया। अभी तक हजरत खिज़िर अलैहिस्सलाम का दीदार नहीं हुआ, दीदार नहीं हुआ। उसने कहा हुजूर कुछ कमी रह गई है, 6 महीना और चाहिए। बोला जाओ, तवज्जो दे, जाओ। चले गए। तो मेरे खानदान की खुराकी, बोला वो जारी रहा। साल भर हो गया मगर खिज़िर अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नहीं हुई, ज़ियारत नहीं हुई। तो बोला क्या हुआ? 1 साल हो गया ज़ियारत नहीं हुई। का हुजूर माफ़ कीजिएगा, मैं इस लायक नहीं हूँ कि खिज़िर अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करा सकूं। बोला साल भर हमको धोखा में रखा। कहा कभी मेरा बाल बच्चा भरपेट खाना नहीं खाया,
ان کو بھرپیٹ کھلانے کے لیے مجھ کو یہی بہانہ نظر آیا، اس لیے میں نے آپ سے بہانہ کر دیا ہے۔ کیا غریب کی زندگی ہوتی۔ غصے میں حضرت محمود غزنوی نے کہا کوئی ہے جو اس کے لیے سزا تجویز کرے؟ مارواڑی کل کے لوگوں، زندگی کے ساتھ میرا بیان سنو، مجھے مجبور نہ کرو۔ ایسی تقریریں ہمیشہ ہوتی نہیں۔ کہ کوئی سزا تجویز کرو۔ ایک آدمی کھڑا ہوا، کہا حضور اس کی بوٹی بوٹی بنا کر کتوں کے سامنے ڈال دیا۔ ایک گورا چٹا لمبا چوڑا آدمی بڑا خوبصورت کھڑا ہوا، کہا سبحان اللہ، ایک دم صحیح فیصلہ۔ حضرت محمود غزنوی نے کہا اور کوئی ہے؟ ایک آدمی اٹھا، اس نے کہا حضور پہلے نے بوٹی بوٹی بنانے کو کہا، دوسرے نے کہا کہ جو اس کے وجود کی بوٹی بنے اس کو کتوں کے سامنے ڈال دیا۔ پھر وہی آدمی گورا چٹا کھڑا ہوا، الحمدللہ سبحان اللہ، بہت صحیح فیصلہ ہے۔ فیصلہ دو، مگر دونوں فیصلوں پر کہا صحیح ہے۔ کہا اور کوئی ہے؟ تب حضرت محمود غزنوی کے چہیتے پیارے نوکر اور ان کے غلام حضرت ایاز کا سرکار میرا فیصلہ ہے کہ اسے معاف کر دیا، اس لیے کہ سال بھر اس کے خاندان کو کھلایا۔ کیا آپ کے مال میں کمی ہو گئی؟ بادشاہ نے کہا نہیں۔ کہ سال بھر ایک فقیر کے دھوکے میں آپ رہے؟ کیا آپ کے عزت وقار پہ کوئی داغ دھبا لگا؟ حضرت محمود غزنوی نے کہا نہیں۔ کہا جب کوئی نقصان نہیں پہنچا تو معاف کر دیجیے۔ پھر وہی گورا چٹا آدمی اٹھا، کہا سبحان اللہ، ایک دم صحیح فیصلہ۔ تب حضرت محمود غزنوی نے کہا کھڑے رہو۔ وہ آدمی کھڑا ہے، کہا پہلے نے کہا بوٹی بنا دو، تم نے کہا صحیح فیصلہ۔ دوسرے نے کہا بوٹی کو کتوں کے سامنے ڈال دو، تم نے کہا صحیح فیصلہ۔ میرے ایاز نے کہا معاف کر دو، تم نے کہا صحیح فیصلہ۔ کہا ایک دم ٹھیک میں نے کہا۔ بولا کیوں؟ بولا یہ فیصلہ ان کے منہ سے نکل رہا تھا مگر بولی ان کی نہیں تھی، بولی اس کی تھی جو خون اس کے اندر۔ کہا کیا مطلب؟ کہا پہلا جو درباری تھا نا اس کا باپ کسائی ہے، بوٹی بناتا ہے۔ کیا بات ہے۔ اس لیے وہ بوٹی بنانے کی بات کیا۔ دوسرا جو کہا کتوں کے سامنے ڈالو، اس کا باپ دوسرے راجا کے ہاں کتوں کے سامنے گوشت کی بوٹی ڈالتا ہے، تو جو باپ کا کردار ہے وہی اولاد کا کردار ہے۔ حق ہے، حق ہے۔ توجہ رہے، توجہ رہے۔ کہیے سبحان اللہ۔ کہ تیسرے نے کہا معاف کر دو، تو اس کے باپ کا کردار ہے، یہ ایاز حسین کی اولاد ہے اور حسین کے لہو میں ہے، معاف کر دینا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا حسین، یا حسین، یا حسین۔ کہ یہ حسین کی اولاد ہے، اس لیے اس کی رگوں میں جو خون ہے وہ معاف کرنے والا لہو ہے۔ تب حضرت محمود غزنوی نے کہا اب تو بتا تو کون ہے؟ کیا بات ہے۔ تو بتا تو کون؟ تو حضرت محمود غزنوی کے سامنے وہ انسان کھڑا ہو کر مسکرا کر کہتا ہے جس خضر علیہ السلام کی زیارت کے لیے تڑپ رہے ہو وہی خضر میں ہوں جو تمہارے سامنے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، عرس چشمہ شاہ بابا۔ اب صاف لفظوں میں مجھے کہنے دو کہ جب دلی کے دربار میں ایاز کی رگوں میں حسین کا خون پرورش پا رہا تھا تو ایاز اپنے لہو کا رنگ دکھا رہا تھا، تو آج مارواڑی کل میں چشمہ شاہ بابا کی رگوں میں اسی حسین کا لہو ہے، آج بھی وہی رنگ حسینی نظر آنا چاہیے۔ تکبیر، نعرہ رسالت، حضور چشمہ شاہ بابا۔
क्या कीजिएगा? लोगों ने माहौल बिगाड़ा, लोगों ने माहौल बिगाड़ दिया। याद रखो, ये नशा, गांजा, अफीम, हीरोइन, कफ सिरप, चुल्लू, दारू, शराब, इतनी डेंजर चीज है ना कि तुम अपनी औकात भूल जाओ। अब्दुल गनी साहब, मैं जब बच्चा था ना, तो एक गाना बहुत जोर से समाज में चला था, शकील साहब, बूढ़ा जवान बच्चा सब उसी को गा रहा है, एक ही गाना, साथिया और पीला और पीला और पीला, साथिया और पीला और पीला। ठीक मेरे घर के सामने रोड है, रोड पर एक तो शराब पी के सो गया, बीच में वो खोल दिया, एक कुत्ता उधर से जा रहा, देखा इससे बढ़िया ट्रेन कहाँ मिलने वाला, उठाई टांग, डाला है जाम, वो आंख बंद करके गाना गा रहा है, साथिया और पीला और पीला और पीला। नशा करोगे तो ये हकीकत है, और अगर वली के दामन से वाबस्ता होकर नमाजें पढ़ोगे तो जहां गौस जाएगा वहीं उसका मुरीद जाएगा, जहां चश्मा शाह जाएगा वहीं इसके नमाजी दीवाने जाएंगे। ये उलमा तो तरबियत दे रहे हैं, तरबियत दे रहे हैं, मगर तरबियत से खाली होगा? तरबियत के लिए माहौल का भी बनाना जरूरी है। कसम से बोलना, ऐसी तकरीर कभी सुने थे? अच्छा बोल रहे हैं कि नहीं? वरना हम तकरीर करना नहीं जानते क्या? हम तो 5 मिनट में आपको खड़ा करा देंगे। रंग दिखाएं हम अपना, दिखाएं रंग हम। मेरा नबी लाजवाब, मेरा नबी लाजवाब, मेरा नबी बेमिसाल, मेरा नबी लाजवाब। न जमीन पर कोई वैसा, न आसमान पे कोई ऐसा, न न हवा में कोई ऐसा, न फजा में कोई ऐसा। सुनो तकरीर की झलक सुनो, काहे पूरे हिंदुस्तान में हम बदनाम है। सुनो, मेरा नबी लाजवाब है। परवरदिगार आलम ने इस कायनात अर्जी व सवाबी में कमोबेश 18,000 मखलूकात को पैदा किए। हर मखलूक की पैदाइश के बाद रब्बे कायनात हुक्म भी देता रहा, एक फरमान भी देता रहा। अल्लाह ने आसमान को पैदा किया, का ऊंचा होके बता तू कौन है। अल्लाह ने सूरज को पैदा किया, रोशनी दे के बता तू कौन है। अल्लाह ने चांद को पैदा किया, का उजाले बिखेर के बता तू कौन है। अल्लाह ने सितारों को पैदा किया, झिलमिला के बता तू कौन है। अल्लाह ने जिब्रील को पैदा किया, का मेरा पैगाम मेरे बंदों तक पहुंचा के बता तू कौन है। अल्लाह ने हवा को पैदा किया, का नरमी दे के बता कौन है, सुकून दे के बता तू कौन है। अल्लाह ने पत्थरों को पैदा किया, का अपने कोख से पानी का चश्मा निकाल के बता तू कौन है। अल्लाह ने फूलों को पैदा किया, खुशबू दे के बता तू कौन है। अल्लाह ने जमीन को पैदा किया, का मखमली घासें निकाल के बता तू कौन है। अल्लाह ने जमीन में नमी को दिया, का अपने पेट से दाना निकाल के बता तू कौन है। अब वाले स्टेज की तवज्जो चाहूंगा, जरा सा 10 कदम आगे बढ़ो। अल्लाह ने चांद को पैदा किया, तू बता तू कौन है। अब अल्लाह ने आदम को पैदा किया, आदम नबूवत हमने दे दी, तू बता तू कौन है। ए शीश नबूवत हमने दे दी, तू बता तू कौन है। ए नूह पैगंबरी दे दिया, तू बता तू कौन है। ए दानियाल नबूवत दे दी, तू बता तू कौन है। ए यूशा पैगंबरी दे दिया, तू बता तू तू है। ए सुलेमान तख्त दे दिया, तू बता तू तू है। ए इदरीस मैंने तुम्हें दर्स दे दिया, तू बता तू कौन है। ए यूनुस मछली के पेट में बचाया, तू बता तू कौन है। ए सुलेमान, ए याकूब मैंने गिरफ्तारी दिया, तू बता तू कौन है। ए यूसुफ हुस्ने तमकानत दिया, तू बता तू कौन है। ए इब्राहिम तेरे लिए नारे नमरूद को गुलजार किया, तू बता तू कौन है। ए इस्माइल तेरे लिए मैंने दुम्बा जन्नत से भेज के तुम्हें बचाया, तू बता तू कौन है। ए मूसा तुम्हें कलाम का मर्तबा दिया, तू बता तू कौन है। अहले इल्म जरा सा मुस्कुरा दे तो मजा आ जाएगा। आवाज आपकी माइक वाले बैठ रही है, आवाज आपकी दब रही है, आवाज को जरा से क्लियर करना, वरना मुठ बूढ़ा जैसा आदमी हाँ इसी तरह खोल के रखो ना, डरते का है। नेता लोग से क्या हम बेहुदा बात बोल रहे हैं? वो तो मुकम्मल झूठ बोलता है, हम तो मुकम्मल सच बोल रहे हैं। डरते का है? और चंदन को अगरबत्ती समझकर बेच डालेगा,
वो जुगनू को भी मोमबत्ती समझकर बेच डालेगा। हुकूमत हमने दे दी अपनी चाय वाले को, हमें भी चाय की पत्ती समझकर बेच डालेगा। डरने की जरूरत क्या है? डरने की जरूरत क्या? ये तो मेरा भारत है। बहुत सुभान अल्लाह। हमारा भारत है, हमारा भारत है। अब्दुल गनी भाई, मुझसे मत पूछो, फिजिक्स पढ़ाने वाले टीचर से पूछो। मुझसे मत पूछो, मैथ पढ़ाने वाले टीचर से पूछो। पूरी दुनिया में सूरज निकलता है, बता कब कहां निकलता डूबता है। तो मैथ पढ़ाने वाले, फिजिक्स पढ़ाने वाले, ज्योग्राफिया पढ़ाने वाले साइंसदान ने कहा पाकिस्तान में 35 डिग्री पे तोलू होता है, 71 डिग्री पे गुरूब होता है, और बांग्लादेश में 38 डिग्री पे तोलू होता है, 74 डिग्री पर जाकर गुरूब होता है, अफगानिस्तान में 45 डिग्री पे तोलू होता है, 88 डिग्री पर गुरूब होता है। मगर यही साइंस पढ़ाने वाला टीचर जब हमारे भारत के नक्शे पे हाथ रखता है तो चिल्ला कर कहता है मौलाना हमारे हिंदुस्तान में सूरज 66 डिग्री पे तोलू होता है और 92 डिग्री पर गुरूब होता है। तो मैं कहता हूं चुप हो जा। अब 66 हरफे अल्लाह का अदब है और 92 हरफे मोहम्मद का अदब है। हमारे भारत का सूरज सुबह को ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है और शाम को मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उर्से चश्मा शाह बाबा। कौन कहता है कि मैं तकरीर करना नहीं जानता? लेकिन मैं कुछ काम की बातें आपको बता रहा हूं। तरबियत बंद कर दी इन्होंने, लेकिन तरबियत पर अमल करने के लिए माहौल का होना जरूरी है। एक बादशाह ने कहा समाज सुधारने के लिए तरबियत जरूरी है या माहौल? एक दरबारी ने कहा बादशाह सलामत तरबियत, दूसरे ने कहा माहौल। अब तुम दोनों को 1 महीना का टाइम दे रहे हैं, प्रैक्टिकल सबूत पेश करो कि तरबियत से कैसे माहौल सुधरेगा, समाज सुधरेगा, और माहौल से कैसे समाज सुधरेगा। 25 दिन में तरबियत वाला ऐलान किया, बादशाह दरबार सजाइए, मैं तरबियत का जौहर दिखाऊंगा। दरबार सज गया। दरबार में आने के 10 दरवाजे हैं। बीच में खड़े होकर इस दरबारी ने ताली बजाई। 10 दरवाजे से 10 बिल्लियां घुसी। उनके मुंह में प्लेट में मोमबत्ती। बिल्ली उछल कूद कर गई, न प्लेट गिरी न मोमबत्ती बुझी। नहीं समझे? पागल हो के का करवा के संतल से खोले, मुखिया हो के का करवा के गांव पर खोले। आप लोग बुलाते हैं ना अपने गांव में, हक है, कहिए सुभान अल्लाह। बिल्लियां उछल रही हैं मगर न प्लेट गिरी न मोमबत्ती बुझी। फिर ताली बजाई, सब बिल्ली चली गई। बादशाह के साथ सारे दरबारी ने ताली बजाई। वाह, ये कमाल है तरबियत। तुमने कहा था माहौल प्रैक्टिकल, इसकी तो हवा उखड़ गई, इसलिए इसके पास कोई दलीलें नहीं थी। कैसे साबित करे? प्रूफ नहीं। तो हुजूर अभी 5 दिन टाइम है ना, आखिरी दिन बताएंगे। घूम रहा। और एक बात तो मालूम है आप लोगों को, जब मुसलमान को कहीं कोई रास्ता नहीं मिलता तब उसको मौलवी नजर आता है या मजार नजर आता है। सुभान अल्लाह। जितना पैसा देना होगा डॉक्टर को दे देगा। जब खाने को पैसा नहीं होगा तब मौलवी के पास जाएगा ताबीज लेने। और ताबीज से ठीक हो गया, बोला कहा इमाम साहब हम पागल न थे, कितना पैसा खर्चा कर दिए, आप फ्री में ताबीज दिए ठीक हो गया। अरे बेवकूफ़, वही नजराना इधर दे दिए होते तो कम से कम इमामों का बच्चा तुम्हारी तरह MA कर लेता, ग्रेजुएशन कर लेता, मेडिकल पढ़ लेता, इंजीनियरिंग का कोर्स कर लेता। लूटोगे तब मौलवी याद आता है। उसको भी कोई दलील नहीं मिली तो एक मौलवी साहब से पूछे कोई दलील है माहौल पर? अब इतना डेंजर मामला है कि हम लोग नहीं बता पाएंगे। जंगल में कल्ला के वली रहते, उनसे जाके बोलो।
जंगल में एक अल्लाह के वली रहते हैं, उनसे बोलो क्या पता चला। तो वली जो होता है सब जानता है। तो यहाँ जो बैठे हैं, जो जिस हाल में बैठा है उसको चश्माबाज देख रहे हैं। वो देख रहे हैं कौन सुभान अल्लाह कह रहा है, कौन गाजा का धुआं निकाल रहा है। देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं? इसलिए अपने अपने अंजाम से सब बाखबर रहो भाई। बात क्लियर एकदम, हमको किसी से डर नहीं लगा। हम जो बोलेंगे हक बोलेंगे, चाहे बुलाओ चाहे मत बुलाओ। हमसे कोई गुनाह अल्लाह के वलियों के मज़ार के करीब बर्दाश्त नहीं होगा। हम तो मखदूम पाक कचौचा के दरबार में जाते हैं तो वहाँ किसी को नहीं छोड़ते, धक्का धुक्की हम करने लगते हैं। अजमेर में जाते हैं तो मारपीट कर लेते हैं। किसी दलाल को एक ने पैसा नहीं देते हैं, खुद चादर चढ़ाते हैं ले जाते। बोला हम चढ़ा देंगे। बोला हम पागल हैं जो 2000 किलोमीटर का सफर करके आए हैं। तुमको चढ़ाना था तो हम फोन पे नहीं कर सकते थे। क्या बात है, अपने हट जाता है सब। का जंगल में एक वली रहते हैं, याद रखना यहाँ भी चश्मा बार रहते हैं, यहाँ भी चश्मा शाह रहते हैं। सुभान अल्लाह बोलो। जंगल में वली रहते हैं, उनसे जाके बोलो यार हुजूर ये हाल है। एकदम बेफिक्र रहो, जाओ। जिस दिन दरबार में सबूत पेश करना मैं खुद आऊँगा, खुद आऊँगा। आखिरी दिन है, दरबार सज गया। बोला माहौल वाला सबूत दे। इसका रंग उड़ गया, कभी तक उस वली का पता ही नहीं। तो उल्टे ही चाल चलते हैं दीवानगाने इश्क, आंखों को बंद करते हैं दीदार के लिए। पूरी दुनिया में आंख खोल के पढ़ा जाता है, वली के मकतब में आंख बंद करके पढ़ा जाता है। वली की बारगाह में आंख बंद करके पढ़ा जाता है, आंख बंद करके। ठीक वक्त पे पहुंच गया 2 मिनट पहले। बोला मैं दूंगा माहौल पे दलील। कर दीजिए। कि पहले उसको बोलो अपनी तरबियत पर दलील फिर से दिखाए जिसने तुम्हारी शाबाशी लूटी। बादशाह ने अपने दरबारियों का दिखाओ तरबियत की दलील। फिर ताली बजाया। 20-10 दरवाजे से 10 बिल्ली आई, मुंह में प्लेट, उस पर मोमबत्ती। उछल कूद मचा के जब जाने लगी तो अल्लाह के वली ने धीरे से अपना झोला में से 2-4 को चूहा निकाला, छोड़ दिया। अब बिल्ली जब चूहा देखे तो अब ठहरने वाली है। वो प्लेट उतर गई, मोमबत्ती बुझ गई, पूरा अफरा तफरी, दरबार में भगदड़ मच गई। कहा ये क्या हुआ? का सिर्फ तरबियत से काम नहीं चलेगा, माहौल का भी दुरुस्त होना जरूरी है, माहौल का भी अच्छा होना जरूरी है। क्या समझे? ये तो पढ़ा देंगे कि नमाज फर्ज है, ये पढ़ा देंगे कुरान इसको कहते हैं, मगर जिस घर में पढ़ने वाला जा रहा है उस घर का बाप को भी तो नमाज पढ़ना चाहिए। सुभान अल्लाह। उस घर की माँ को भी तो नमाज पढ़ना चाहिए। तरबियत के मुताबिक माहौल होगा तो बेटा अली मुश्किल कुशा होगा। जोर से बोलो, जोर से बोलो। तरबियत के मुताबिक माहौल होगा तो बेटी फातिमा ज़हरा होगी। तरबियत के मुताबिक माहौल होगा तो बेटा करबला का शहीद आज़म होगा। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह। आप लोग आके मत दीजिए, किसी मर्द के हाथ से भेज देना चाहिए। तो ये कम से कम औरतों में ये जज्बा तो है कि उलमा को देना चाहिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मसला यही है कि औरतों को कुछ देना है तो किसी मर्द से भेजें। सुभान अल्लाह, बेशक बेशक। वो तो जाहिल पीर लोग हैं जो औरतों से पैर दबाते हैं। आई जाहिल पीर लोग यहाँ सट्टा वाला पहुँचता है, बाबा कोई नंबर। अबे बाबा के हाथ में इतना ही होता नंबर तो उसका बाल बच्चा तुम्हारे गांव में आके खैरात मांगता। क्या बात है, हक है, हक है। ताबीज बेच के खाता, वो नंबर अपने नहीं रख लेता। ये तो यानी जाहिल पीरों ने और लुटिया डुबो दी है सुन्नियों, सुन्नियत का लुटिया डुबो दिया। याद रखो आज भी मुत्तहिद रहो, आज भी मुत्तहिद रहो। 10 मिनट और बोलूंगा, वक्त ज़्यादा हो गया इसका मुझको एहसास नहीं। हंसते हंसते टाइम इतना हो गया मुझको पता तक नहीं। सुभान अल्लाह कह दीजिए। मुत्तहिद रहो, मुत्तहिद। एक बात बोलूं एक बात। सुनो भैया सुनो।
119 مدرسہ ہم موبائل پہ چلاتے ہیں، ہاتھ میں آج تک ڈنٹا نہیں لیے، گر گئے نا تو خاندان والوں کو نظر بھی نہیں آؤ گے. ہوش میں رہو. بچہ ہو تو بچے کی طرح رہو، چچا ہو تو چچا کی طرح رہو. بچہ بھی معمولی ہوتا ہے کیا؟ شور ہوا شان کعبہ میں ابو طالب کا بیٹا پیدا ہو گیا. بچہ کس کو کہتے ہیں؟ کیا ہوا شور؟ شان کعبہ میں ابو طالب کا بچہ پیدا ہوا. شور ماتم میں بدل گیا، اس لیے کہ جو بچہ پیدا ہوا وہ اندھا ہے. وہ اندھا ہے. نابینا پیدا ہوا ماں کے پیٹ سے، آنکھیں نہیں کھول رہا، اور یہی بچہ بعد میں جا کر علی مشکل کشا بنا. یہی بچہ جا کر علی مشکل کشا بنا. ماں کے پیٹ سے اندھے، آنکھ نہیں ہے، آنکھ نہیں ہے. اب ذرا دیکھنا میری طرف. ماں اگر گود میں اپنے بچے کو لے، دیکھ رہے ہو، تو یا تو سر اوپر ہوگا تو آنکھ نیچے رہے گی، بولو نا، یا سائیڈ میں، یہی نا، کروٹ بدل لے گا بچے تو اوپر رہے گا بچہ تو آنکھ نیچے نہیں نہ رہے گی. ایسے ہیں لے کر ان کی ماں شان کعبہ میں. یہ خبر میرے نبی تک بھی پہنچ گئی کہ آپ کے مہربان چچا کے گھر ایک بیٹا پیدا ہوا ہے. سبحان اللہ. میرے نبی وفور مسرت میں ڈوب کر آگے بڑھے. دیکھو بچہ کیسا ہوتا ہے. ایسے لیا، ایسے سر ادھر ہے، آنکھ کدھر دیکھے گی؟ ادھر نا، بولو، ہاں پریکٹیکل کرو نا. ادھر نہ دیکھے گی، ادھر. نبی ادھر سے آ رہے. جیسے ہی میرے نبی قریب ہے حضرت علی ماں کی گود میں کروٹ مارتی، چت سے پٹ ہو گئے، پٹ ہو گئے. اب پٹ ہونے کے بعد سر اٹھا کر آنکھ کھول دیا، دیکھنے لگے. زبان میں میرے نبی نے کہا یہ کیا ہے؟ کہ ماں کے پیٹ ہی میں نے نیت کر لیا تھا کہ سب سے پہلے دیکھوں گا تو مصطفیٰ کا چہرہ دیکھوں گا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، یا علی، یا علی، یا علی. غور کرو. آپ بچہ ہو تو ایسے رہو، بچہ ہو تو ایسے رہو. ایک بات بتا رہا ہوں، بات پہ اختلافت گلگنی صاحب. ہم اس کو نہیں مانیں گے، ہم اس کو نہیں مانیں گے، ہم اس کو. جب تم کسی کو نہیں، تم کو کون مانے گا؟ کیا بات ہے، کیا بات ہے. بکلول کہیں گا. ہاں امام صاحب، سال تجربہ ہے نا. آج سے ہم امامت کر رہے ہیں. کتنے پیدا ہوئے مر گئے، ابھی ہم زندہ ہیں. سبحان اللہ. کتنے آئے گئے، ابھی ہم ہیں سلامت. ابھی ہم سلامت. نکاح پڑھانے کا کہو فلاں کی بیٹی فلاں کی وکالت گواہی میں اتنے دین مہر کے بدلے تم کو دیا، کہو میں نے قبول کیا تو باپ کے بدلے. ابے ادھر کیا دیکھ رہا؟ وہ تو قبول کیا تو آیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ادھر دیکھے گا باپ کے سر کا، باپ ایسے کرے گا، تاکے گا ادھر، انگلی دکھائے گا ادھر. لڑکا سمجھ جائے گا ابھی انگوٹھی نہیں بولی ہے، ابھی نہیں کہنا ہے میں نے قبول کیا. بوڑھا لالچی بھکمنگا لڑکے کا باپ ویسے ہلائے گا. ابھی چین نہیں ملا، خبردار. بہت تمنا ہے سونا پہننے کی، پہنا دے سونا، پہنا دیں. ہمت ہے تو آج کے بعد سونا پہن کے دکھانا. ہمت ہے تو آج کے بعد مرد سونا پہن کے ہم کو دکھائے. 1400 برس کے بعد یورپ کے سائنسدانوں کو میرے نبی کی یہ حدیث ہاتھ لگی کہ مردوں کے لیے سونا کا زیور پہننا حرام ہے، عورتوں کے لیے جائز ہے. تو چین کا سائنسداں کہتا ہے ڈر جا. کس کی حدیث ہے؟ کا مسلمانوں کے نبی کا قول ہے.
کا اس پہ سرچ کرو، اس لیے کہ آج تک مسلمانوں کے نبی نے کوئی بات جھوٹ نہیں کہا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ بول، سبحان اللہ بول، پورا مجمع بولو ہاتھ اٹھا کر سبحان اللہ۔ کفر اقرار کر رہا ہے کہ مصطفیٰ سچے پیغمبر کا نام ہے۔ سروے کرو تو امی لقب نبی نے مردوں کے لیے سونا کیوں حرام کرا دیا؟ 6 مہینہ تک پوری دنیا کے سائنٹسٹ سرچ کرتے رہے، رپورٹ پہ رپورٹ لیتے، فائنل رپورٹ دیا شکیل حکمت صاحب، پیروں تلے سے زمین تک۔ اور نبی کو یہ کہنے والا کہ ان کو کچھ علم نہیں تھا، وہ خاندان سمیت خودکشی کر لے گا، پھانسی لگا لے گا، پھانسی لگا لے گا۔ 6 مہینہ ریسرچ کرنے کے بعد دنیا کے سائنسدانوں نے کہا قربان ہے مصطفیٰ تیرے علم و حکمت پر۔ سبحان اللہ بولیے۔ تم بھی لقب تھا مگر خدا کی کتاب تھا تو، جواب نہیں ہے مصطفیٰ تیرا۔ سائنسدانوں نے ریسرچ کر کے کیا میٹر دیا؟ کہا ہم نے جب سونا کو پہن کر ریسرچ کیا، سن رہے ہیں آپ لوگ؟ غور سے سنیے گا، اور سب سے زیادہ غور سے کنوارا لوگ سنیں، کنوارا لوگ سنیں۔ یہ آپ کی دنیا ہے جہاں کنوارا باپ ہو جاتا ہے، مذہب کی دنیا ہے جہاں کنوارا باپ ہوگا ہی نہیں، سمجھے؟ ہوگا ہی نہیں۔ آپ لوگ تو کتاب بھی پڑھ لیجئے گا کنوارا باپ، آپ لوگ فلم بھی جا کے دیکھ لیجئے کنوارا باپ، سمجھے؟ لیکن یہ اسلام میں کہیں نہیں۔ دیکھو ادھر میری طرف، کنوارے لوگ، جب کوئی مرد سونے کا زیور پہنے گا جہاں بھی، تو جیسے جیسے سونا رگڑ کھائے گا، دیکھتے رہیے، اس پہ کچھ بولیے نہ بولیے، مجھ کو سمجھیے، جب تک جتنی دیر سونا رگڑ کھائے گا، اس سونا پہننے والے کے خون میں ایسا جراثیم پیدا ہو جاتا ہے جو اس پہننے والے کو مار دے، موت کی گود میں دے دے گا، مگر قربان جاؤ مصطفیٰ پر۔ سبحان اللہ بولیے، اے دھیرے سے کام نہیں چلے گا، زور سے بولیے، قربان جاؤ مصطفیٰ پر۔ وہ سائنٹسٹ ریسرچ کر کے شکیل صاحب کہتے ہیں، لیکن پہننے والے سونا کا زیور پہنا، اور جس نے پہنا اس پہننے والے کے بدن سے خود بخود اگر مہینے میں 2-3 دن خون نکل جائے تو اس موت کے جراثیم سے بچ جائے گا۔ ابھی بھی آپ نہیں سمجھے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ 2-3 دن اپنے سے خود سے خون نکل جائے تو موت کا جراثیم اثر نہیں کرے گا۔ قربان جاؤ مصطفیٰ پر۔ عورتوں کو مہینے میں 2-4 دن خون آتا ہے، اس لیے عورتوں کو جائز قرار دیا، مردوں کو خون نہیں آتا، اس لیے میرے مصطفیٰ نے مردوں کو حرام قرار دے دیا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت زندہ اور باد۔ ابھی بھی کسی کنوارے نوجوان کو تمنا ہے کہ ہم سونا کے انگوٹھی یا چین پہنیں گے، تو اس سے میری اپیل ہے کہ بیڈ روم میں کیلنڈر لٹکا لے، اور جب خون آئے تو اس پہ ٹک لگا لے، تاکہ سماج کو پتا چلے کہ کدھر کا ہے یہ۔ اللہ کا ولی بننا آسان نہیں، ہاں ختم کر رہے ہیں۔ اللہ کا ولی بننا آسان نہیں ہے۔ یوں ہی یوسف جمال چشمہ شاہ نہیں بن گیا۔ چشمہ کہتے کس کو ہے؟ یہی ہم کو سمجھا دو، چشمہ کہتے کس کو؟ بولو بھائی، 2 جگہ چشمے کا استعمال ہوگا، چشمہ کا استعمال 2 جگہ، جہاں پانی نہ ہو وہاں پانی نکل جائے تو اس کو چشمہ کہا جاتا ہے، سمجھ رہے ہو؟ جہاں پانی نہ ہو، پانی نکل جائے تو اس کو چشمہ کہتے ہیں۔ اور آنکھ کی روشنی اتر جائے اور اس کو بڑھانے کے لیے لگا لو تو اس کو چشمہ کہتے ہیں۔ تو اگر چشمہ شاہ کہہ رہے ہو تو دیکھ لو جہاں روحانیت کا پانی نہیں تھا، چشمہ آ گیا خدا کی طرف سے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بولو سبحان اللہ۔
جہاں طریقت کا پانی نہیں تھا خدا نے چشمہ شاہ کو بھیج دیا، جہاں ہدایت کا پانی نہیں تھا اللہ تعالیٰ نے چشمہ کو اتار دیا، اور جن کو آنکھ رکھ کر بھی حقیقت نظر نہیں آ رہی تھی ان کے لیے آنکھ کا چشمہ بنا کر بھیج دیا۔ اس لیے عرس کو عرس رہنے دو، عرس کو عرس رہنے دو، کھیل تماشا مت بناؤ، کھیل تماشا مت بناؤ، اور جواری شرابی گجیڑی افہیمی کا مذہب میں کہیں گزر بسر نہیں، کہیں اس کا کوئی حسب نسب نہیں ہے، حسب نسب نہیں ہے، اسلام میں اس کا کوئی وجود ہی نہیں ہے، اسلام میں اس کا کوئی وجود ہی نہیں ہے۔ اس سے اپنے آپ کو ہٹاؤ، اپنے آپ کو۔ نشہ بہت بری چیز ہے، میں سب کے لیے بول رہا ہوں، نشہ بہت بری چیز، پی لو گے ایک گلاس نہ تو باپ کو بیٹا کہو گے، ساس کو بیوی کہو گے، ایک گلاس پر نقشہ بدل جاتا ہے، سمجھے؟ کسی کو کچھ بول دو گے، اے فقیر کا بیٹا بولے گا ہندوستان خرید لیں گے ہم۔ یہ نشہ مت چڑھا، نشہ اگر چڑھانا ہے تو بلال والا نشہ چڑھا لے، نشہ چڑھانا ہے تو ابو بکر والا نشہ چڑھا لے، نشہ چڑھانا ہے تو حضرت خالد ابن ولید والا نشہ چڑھا لے۔ خود ایک میدان جنگ میں حضرت خالد ابن ولید زخمی ہو کے گر گئے، بے ہوش ہو گئے، خون بہ رہا ہے، ہوش نہیں آ رہا ہے، ڈاکٹر ہر دوا دے دیا، مگر خالد ابن ولید ہوش میں نہیں آئے۔ میرے نبی کو خبر ملی، میرے نبی دوڑ کر آئے، جیسے ہی حضرت خالد ابن ولید کے سرانے کھڑے ہوئے، اٹھ کے کھڑے ہو گئے، کہا میری تلوار کہاں ہے، میری تلوار کہاں ہے؟ لوگوں نے کہا کیسے کھڑے ہو گئے؟ کہا میری ناک روزانہ جو خوشبو سونگتی تھی وہ خوشبو مجھ کو مل گئی ہے، وہ مہک مجھ کو مل گئی۔ اس لیے بات ختم کرتے ہوئے میں آخری گزارش کر رہا ہوں، سر پیٹ لو مگر جب تک نماز نہیں پڑھو گے کوئی دعا قبول نہیں، سر پٹک کے رہ جاؤ، تعویذ نہیں، تعویذ کی کتاب لٹکا لو، کوئی فائدہ نہیں ہوگا جب تک نماز نہیں پڑھو، اور تعویذ بھی لکھواؤ تو ایسے سے لکھواؤ جو سمجھتا ہو، ایسے سے مت لکھوا جو لکھنے کے بعد بھی نہیں بتا پائے گا یہ کیا لکھا ہوا ہے۔ یہ المیہ ہے، موانور محمد صاحب کے سامنے ایک آدمی لوٹا لے کے آیا اور ٹوٹی سے ایسے ایسے پانی گرا، اب ان سے پوچھ رہا ہے ثابت کیجیے گا، یہ بیچارے پڑھے لکھے آدمی، مصباحی آدمی، سواد طریق صراط المستقیم، اہدنا صراط یہی ہے، سمجھا رہے ہیں، بولا نا نا یہ سب نہیں، بولا تو بتا کیا ہے، بولا یہ بیل متن ہے، بولا کیا مطلب کا بیل چلتے چلتے پیشاب کرتا ہے تو ایسے ہی لائن کی جاتی ہے، ایسے جاہلوں سے کاہے ملاقات؟ ہم تو دیہاتی آدمی ہیں، عبدالغنی بھائی آپ جانتے ہیں میں بہار کا رہنے والا ہوں، ایسے گاؤں کا کہ آج بھی اس گاؤں میں جانے کے لیے سواری نہیں ہے، ریزرو کر کے جاؤ، چاہے 11 نمبر سے جاؤ، 11 نمبر سے کبھی چلیں گے نہیں، چلیں نا، ہاں پیدل۔ بیساکھ کا مہینہ تھا، گرمی کا سیزن، اب بہت دن کے بعد گاؤں گئے تھے، گرمی لگ رہی تھی، ہم نے بڑے اباؤ کا بڑے اباؤ باہر سوئیں گے، کہ بیٹا آج کل بہت چوری چل رہی ہے، رات کو چور ور آ رہا ہے، ٹارچ لے لاٹھی لے، کوئی آواز سنو گے تو ٹارچ ایک ہاتھ سے لاٹھی دونوں استعمال کرنا۔ اب بتائیے ایسا مومنٹ میں نیند آئے گی؟ کھولے بند ہو، اس وقت بھی میرے دروازے پر 1 لاکھ روپے کا بیل لگا، اب تو اور مہنگا بیل ہے میرے دروازے پر، میرا دونوں بیل، اس پہ خاندانی گھنٹی ہے اس کے گردن میں، یہ بیل بدلتا ہے گھنٹی نہیں بدلتا، دوسرا آیا تو اس کو پہنا دیا، میرا دونوں بیل کھڑا ہو گیا، بڑی بڑی گھنٹی ٹن ٹن، ایک ہاتھ میں ٹارچ ایک ہاتھ میں لاٹھی، کا بڑے ابو لقاب چور، فٹ سے دروازہ کھولے نکلے، ٹارچ جلا ہے، سو جا بیٹا کوئی ٹینشن نہیں، بولے ارے 1 لاکھ کا بیل اپنے سے کھڑا ہو گیا، بولتے ہیں ٹینشن نہیں، کہا ارے تم شہر میں رہتا ہے نا، نے کہا مطلب، کہ بیل کو پیشاب لگا دیا، اور بیل کبھی بیٹھ کر پیشاب کر ہی نہیں سکتا،
जब करेगा तो खड़ा होकर। आज पता नहीं तरक्की करके नौजवान कहां पहुंच गया। ये तो फैसला आपके हाथ में, ये फैसला आपके हाथ में। इस्लाम के करीब आओ। दुनिया की हर ताकत कहती है सर उठाकर जियो, मगर पूरी दुनिया में एक इस्लाम है जो कहता है सर झुकाकर जियो। जितना सजदे में सर झुकाते जाओगे उतना ही खुदा तुम्हें उठाता जाएगा, उतना ही बुलंद करता जाएगा। इसी भारत में 1947 में जब मुजाहिदे आजादी फादर ऑफ नेशन गांधी जी ने पूरे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई के साथ फतह का बिगुल बजाया तो इंटरनेशनल मीडिया ने कहा था गांधी जी बधाई हो आपकी। बोला क्यों? बोला इतने बड़े हिंदुस्तान को चंद वर्षों में आपने आजाद करा लिया। तो गांधी जो कभी गंजी नहीं पहना, कभी टोपी भी नहीं पहना, मगर पूरे भारत को टोपी पहना दिया। गांधी जो कभी गंजी नहीं पहना, बोला इतना जल्दी इतने बड़े मुल्क को कैसे आजाद कराए। तो गांधी ने छाती ठोक कर कहा था चुप। तो बहुत देर हो गई। अगर करबला वाले 72 मिल गए होते तो एक दिन में भारत को आजाद करा लिया। आज भी हमारे मजहब का रंग बोलता है, इसलिए मुसलमानों नमाज इख्तिलाफ खत्म करो। घर में जितना लड़ाई झगड़ा करना है कर लो, मगर जब कौम के नाम पर आओ तो मुत्तहिद रहो, मुत्तहिद रहो। समझे? एक शेर बूढ़ा हो गया, जंगल में बैठा बैठा क्या करे, नौजवान शेर लोग जो देता था उसको खा लेता था। एक दिन नौजवानों ने कहा इसका बाइकाट करो। बुढ़वा बैठे बैठे खाता है, हम मेहनत करते हैं। आज का नौजवान लोग जो बाप माँ के साथ सलूक कर रहा है, कमाने लगा तो बाप को हटा दिया, ब्याह कर लिया तो माँ को भगा दिया। नए आंचल की खुशबू में एकदम मस्ताना हो गया, पागल कहीं का। अबे नए का आंचल में जो खुशबू है परफ्यूम की है, और पुरनका आंचल में जो महक है वो ममता की महक है, ममता की। आज का नौजवान भी करता है, चल हट भाग। नौजवान लोग बूढ़ा शेर का बाइकाट करते। बुढ़वा कब तक रहेगा भूखे? निकलेगा। निकल गया जंगल से बाहर, और जैसे निकला गांव के कुत्तों ने घेर लिया। यही है जो हमारे बाप दादा को खाया था। हमारे खानदान को सफाचट करने वाला ही बुढ़ा शेर है। चाल कुत्तों! सारे कुत्तों ने बूढ़ा शेर को घेर लिया। अब काट नहीं वाले थे कि जंगल से नौजवान शेरों का जत्था निकला और देखा कुत्ते हमारे शेर पर हमलावर हैं। नौजवानों ने कुत्तों पे हमला कर दिया, मार कर काट कर भमोर के भगा दिया। तब बूढ़ा कुत्ता हाँफ के कह रहा, बेटा तुमने तो हमारा बाइकाट किया था, हमारी जान काहे बचाई। तो नौजवान शेरों ने कहा, चचा आपस में जितना लड़ना होगा लड़ लेंगे, मगर जब कौम की आबरू का सवाल आएगा तो झगड़ा नहीं देखेंगे, कौम का वकार देखेंगे। काश यही सबक हमको और आपको याद हो जाता, हमको याद हो जाता तो हमारे वोटों पर गैर जीत कर हम पर ठोस नहीं जमाता। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए, सिरात मुस्तकीम पे चलने का जज्बा अता फरमाए। इंशाअल्लाह ताला फिर कभी ज़िंदगी ने वफा की और मेरी आवाज़ ठीक रही तो जैसे आप लोग सुनना चाहते थे वैसे मैं सुना दूँगा इंशाअल्लाह ताला। और दुआ करें कि अल्लाह ईमान पे रखे, ईमान पे ख़ात्मा अता फरमाए, हम सबको नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए और दीन के ज़ाब्तों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। भागिएगा मत वरना शोला है, आग लगा दूँगा। भागिएगा मत बस शबनम है, सैलाब बुला दूँगा। भागिएगा मत, शहबाज है, उठवा दूँगा। लेकिन एक बात मैं कहूँ, इजाज़त है तो बता दें। 2 शेर हम तरन्नुम में पढ़ लें। हाँ? 2 शेर हम तरन्नुम में पढ़ लें। हाँ? उतना टाइम नहीं, ट्रेन में पढ़ना। तरन्नुम से पहले तिहत अच्छा इसलिए है कि शायर थे जितने आज वो नाकाम हो गए। तरन्नुम नवाज शायर इस्लाम, ये भी एक अलमिया है। हजरत तरन्नुम में समा तरन्नुम में सुना देंगे। अभी ताजु शरिया का नाम ले लिया तब छेड़ दिया ना हमको, छेड़ दिया हम। शेरों नहीं याद आएगा इतना जल्दी, इतना
मैं डेंजर मोमेंट हूँ। मंसूब उनके नाम से मिल जाए करके, नहीं समझ में आएगा, हम जानते हैं तो वो मिसरा समझे में नहीं आएगा। मंसूब उनके नाम से मिल जाए अगर कहीं, भारत में एक बाल का शैम्पू ही दिखा दो, नहीं समझ में आएगा। फिर पढ़ते हैं, तैयार हो जाइए सुभान अल्लाह कहने के लिए, पढ़े लिखे आदमी की शायरी है। मंसूब उनके नाम से मिल जाए अगर कहीं, भारत में एक बाल का शैम्पू ही दिखा दे। अहमद रजा के नाम से चलती हैं ट्रेनें, अशरफ अली के नाम का टेम्पू ही दिखा दे। उस बेचारे ने फरमाइश कर दी, मेरे ताजु शरिया हैं, मार्च का महीना है, साउथ अफ्रीका, कंप्यूटर शो कर रहा 8 घंटा 16 मिनट तक ऑपरेशन चलेगा। इंजेक्शन उठाई, अख्तर रजा खान इंजेक्शन दूंगा, बोला क्यों? बोला बेहोश करना है, लंबा ऑपरेशन। ताजु शरिया ने कहा चुप, खामोश। बोला क्या हुआ? बोला मैं बेहोश नहीं होऊंगा, मैं बरेली वाला हूँ। अरे यूपी होता तो कोहराम मच जाता है जुमले पे। मैं बेहोश नहीं रहता, मैं बरेली वाला हूँ। बेहोश लोग कहते हैं नबी को कुछ खबर नहीं है, होश वाले कहते हैं कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा। हम बेहोश नहीं है तो न बेहोश होंगे। बोला ऑपरेशन नहीं हो पाएगा। बोला तू अपना काम करना, हम अपना काम करेंगे। बोला क्या मतलब? बोला 50-60 साल पहले मेरे नाना ही कही, मेरे दादा भी कही, हुजूर हुज्जतुल इस्लाम का राजस्थान के शहर में ऑपरेशन हो रहा है। अंग्रेज डॉक्टर ने कहा बेहोश का इंजेक्शन दूंगा, तो मेरे दादा ने कहा हम बरेली वाले भाई परेशान, फरमाइश कर दिया तब बोल रहे हैं, वरना में इतना आसानी से बोलने वाले हैं। बोला हम बरेली वाले हैं, क्या हुआ? बोला तू अपना काम कर, हम अपना काम करें। बोला क्या करें? बोला तू ऑपरेशन कर, हम बर्दाश्त करेंगे। बोला नहीं कर पाओगे। कहा करना। मेरे दादा ने 60 साल पहले कहा था, मेरे बाबा ने आला हजरत ने सलाम लिखा है, मैं पढ़ूंगा। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शमे बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम, मरे चरखे नबूवत पे रोशन दुरूद, गुले बागे रिसालत पे लाखों सलाम। का फिर क्या हुआ? का मेरे दादा सलाम पढ़ते गए, अंग्रेज डॉक्टर ऑपरेशन करता गया, का रिजल्ट का अंग्रेज मुसलमान हो गया। अरे और तड़प के बोलो, अंग्रेज मुसलमान हो गया। का तेरे दादा ने मुस्तफा जाने रहमत पढ़ा, अख्तर रजा ये साउथ अफ्रीका है, तू क्या पढ़ेगा? तब मेरे ताजुल शरिया ने जोश में कहा, दादा ने मुस्तफा जाने रहमत पढ़ा था, मैं पढ़ूंगा। काबा के बदरो दोजा तुम पे करोड़ों दरूद, तैबा के शम्सु दोहा तुम पे करोड़ों। दादा ने भी कुफ्र को इस्लाम में बदला, पोता ने भी कुफ्र को इस्लाम में बदला। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए, दारैन की सादतें अता फरमाए, मज़ारात को, उर्स की तकरीब को, हर गुनाह हर बुराई से बचाइए, हर बुराई से बचाइए। मैं बहुत हसास दिल मौलवी हूँ, समझे। जंग आज़ादी के बाद फसाद हुआ था, पूरा हिंदुस्तान जल रहा था, तो मौलाना आज़ाद ने दिल्ली जामे मस्जिद के सीढ़ियों पर चढ़ के रोते हुए कहा था कि आज भी लोग मज़ारों पे चादर लेकर जा रहे हैं, जबकि उससे ज़्यादा ज़रूरत मेरी बेटियों को उस चादर की। वही जुमला मैं कह रहा हूँ कि तुम अपने घरों पर बैठकर खर्राटे की नींद ले रहे हो, मगर अपनी बेटी बहनों को देखो जो गज़ा की सरजमीन पर कैसे बिलक बिलक के रो रही है, फ़लस्तीन की वादियों में रो रही है। अपनी बेटियों को तुमने नौजवान कर दिया, घर से निकलती हैं तो जिस्म पे दुपट्टा होता है, और घर से निकल के बाहर गई तो दुपट्टा गले में आ गया। कभी तुमने टोका नहीं, रोका नहीं, इसलिए कि तुमने 2019 देखा नहीं। 2019 तुम देखे होते तो कभी अपनी बेटी को बगैर निकाब के नहीं निकलने देते। 2019 देखा है? बोलो भाई,
क्या है बोलो जल्दी, जोर से बोलो। आज तक समझ में आया एक 4 इंच का कपड़ा? आज समझ जाओ मुसलमान, 4 इंच का कपड़ा आज भी समझ जाओ। पूरी दुनिया की मेडिकल साइंस का आज भी ऐलान है कि दुनिया का कोई आदमी 4 इंच के कपड़े से अगर अपने नाक और मुंह को ढक ले तो दुनिया की कोई बीमारी इसको नहीं लग सकती। बेवकूफो, जरा सोचो कि 4 इंच का कपड़ा जब इतना पावर रख रहा है तो हमारी बेटियों का निकाब कितना पावर रखेगा, हमारी बीवियों का दुपट्टा कितना पावर रखेगा। होश में आओ। अब कोई चश्माशाह आने वाला नहीं है जो अपनी करामत दिखाकर तुम्हारे बिगड़े वजूद को नेकियों के मैदान में डाल दे। अब तुम्हें चश्माशाह की सीरतें पढ़कर अपने आप को सुधारना है। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन बजाहे सय्यिदिल मुरसलीन। मैं तरन्नुम में पढ़ना चाह रहा हूँ, इजाज़त है पढ़ दूँ, मगर मेरी आवाज़ सही नहीं है। ना ना ऐसी गलती मत कीजिए। सुनिए सुनिए सुनिए, बात सुनिए, मुझसे तरन्नुम में मत सुनिए। मेरे साथ मेरा मुअज्जिन आया, उससे दूसरे सुन लीजिए तरन्नुम में, सुन लीजिएगा। नारा हम लगाएंगे कि आप लगाइएगा? लगाओ। आइए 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 आइए। यह है जनाब हाफिज शहजाद आलम साहब। अज़ा सुनकर भी तैयारी नहीं है, सफ़र की कोई तैयारी नहीं है। अज़ा सुनकर भी बेदारी नहीं है, सफ़र की कोई